25 जनवरी 1990 को मकबूजा वादी के ज़िला कपवाड़ा के इलाके हिंदवाड़ा में पेश आने वाला वाक़या कश्मीरी तहरीक के अलमनाक दिनों में दोस्तों शुमार किया जाता है। उस रोज़ भारतीय काबिज़ फोर्सेज ने एक पुरअमन इज्तिमा पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में कम अज़ कम 21 नहत्ते कश्मीरी जान की बाजी हार गए थे, शहीद हो गए थे, जबकि 75 से ज़ायद अफराद जख्मी हुए थे। हिंदवाड़ा में होने वाला इज्तिमा गैर मुसल्लह शहरियों पर मुश्तमिल था, जो वादी में जारी कत्ल गारत के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने और इंसाफ का मुतालबा करने के लिए जमा हुए थे। ताहम हालात को बेहतर बनाने की बजाय भारतीय हुकूमत ने कर्फ्यू, फौजी मुहासरे और जबरी गिरफ्तारियों में मजीद शिद्दत पैदा कर दी। भारतीय आर्मी ने मुजाहिरीन पर अंधाधुंध फायरिंग की, जिससे पूरा इलाका खौफ और गम में डूब गया। इस वाक़े के बाद भी हस्ब रवायत ना कोई आज़ादाना तहकीकात हो सकी और ना ही जिम्मेदारान को सजा दी गई। हिंदवाड़ा कत्लेआम को कश्मीरी अवाम दोस्तों आज भी एक ऐसे वाक़े के तौर पर याद करते हैं जिसने ये पैगाम दिया कि मकबूजा वादी में ना सिर्फ एहतजाज बल्कि गम मनाना भी जुर्म समझा जाता है। ये वाक़या कश्मीरियों की तवील जद्दोजहद आज़ादी की एक खूनी कड़ी करार दिया जाता है, जो आज भी इज्तिमाई याददाश्त का हिस्सा है। चाइना ने अपनी फौज के एक आला तरीन ओहदेदार के खिलाफ बदउनवानी के इल्जामात पर तहकीकात शुरू कर दी हैं। चीनी वजारत दिफा का कहना है कि सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के सीनियर नायब चेयरमैन जनरल जांग योशिया और एक आला ऑफिसर पर संगीन नज़्मो ज़ब्त की खिलाफ वर्जी का शुबा है, जो आम तौर पर दोस्तों बदउनवानी के इल्जामात के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इस्तिलाह है। जांग योशिया चाइना की फौज के आला तरीन जनरल और ताकतवर रुकन भी हैं। चीनी हुकूमत का कहना है कि दोनों अफसरान कानूनी और पार्टी नज़्मो ज़ब्त की संगीन खिलाफ वर्जियों के शुबे में ज़ेरे तफ्तीश हैं। हालिया दिनों में दोनों ओहदेदार एक अहम इजलास में शरीक नहीं हुए थे, जिसके बाद उनके खिलाफ तहकीकात की अफवाहें गर्दिश कर रही थीं। सदर शी जिनपिंग ने बदउनवानी की कम्युनिस्ट पार्टी के लिए सबसे बड़ा खतरा करार देते हुए उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई का अज़्म जाहिर किया। ताहम नाकदीन का कहना है कि बदउनवानी के खिलाफ मुहिम बाज़ औक़ात सियासी मुखालफिन को हटाने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। याद रहे दोस्तों कि चाइना में गुज़श्ता बरसों के दौरान कई आला फौजी ओहदेदार बदउनवानी के इल्ज़ामात पर बरतरफ या पार्टी से निकाले जा चुके हैं, जिससे जाहिर होता है कि फौज के अंदर एहतसाब का अमल मजीद सख्त हो चुका है। गुल प्लाजा में रेस्क्यू ऑपरेशन 10वें रोज में दाखिल हो चुका है और इस दौरान तीसरे फ्लोर से इंसानी बाकियात मिली हैं। मिलने वाली इंसानी बाकियात डीएनए टेस्ट के लिए सिविल हॉस्पिटल मुंतकिल कर दी गई हैं। पुलिस सर्जन डॉक्टर समिया तारिक का कहना है कि अब तक 71 बॉडीज और इंसानी बाकियात हॉस्पिटल लाई जा चुकी हैं। दोस्तों याद रहे कि सिंध हुकूमत ने आग से मुतासरा गुल प्लाजा की दोबारा तामीर का फैसला किया है। सिंध हुकूमत अपने बजट से गुल प्लाजा की तामीर करेगी। कसीरुल मंजिला गुल प्लाजा की तामीर 1 साल के अंदर मुकम्मल हो जाएगी। बरतानवी वजीर आज़म की तनकीद के बाद सदर ट्रंप ने अफगानिस्तान में बरतानवी फौजियों से मुतल्लिक अपना बयान बदल दिया। सदर ट्रंप ने अपने ताज़ा बयान में बरतानिया के फौजियों को अजीम और बहादुर करार दिया और कहा कि बरतानिया के फौजी हमेशा अमेरिका के साथ रहेंगे। सदर ट्रंप का कहना था कि अफगानिस्तान में मारे गए 457 बरतानवी फौजी बुरी तरह जख्मी हुए थे और वो अजीम जंगजुओं में से एक थे। उनका कहना था कि ये ऐसा बंधन है जो कभी टूट नहीं सकता, सवाए अमेरिका के बरतानवी फौजियों का कोई सानी नहीं। हम उनसे मोहब्बत करते हैं और हमेशा मोहब्बत करते रहेंगे। याद रहे दोस्तों कि 2 दिन पहले ही अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा था कि अफगानिस्तान में तालिबान के खिलाफ जंग के दौरान बरतानवी फौजी फ्रंट लाइन पर नहीं थे, जिसके बाद बरतानवी वजीर आज़म ने सदर ट्रंप के बयान को तौहीन आमेज करार देते हुए अमरीकी सदर से माफ़ी मांगने का मुतालबा किया था। अफगानिस्तान में शदीद बारिश और बर्फबारी ने तबाही मचा दी है। 61 अफराद मारे गए हैं और 100 से ज़ायद जख्मी हुए हैं। अफगान सूबे परवान, वर्दक, जनूबी कंधार, शुमाली जोज़जान, फरियाब और वस्ती बामियाम समेत दीगर इलाकों में बर्फबारी और बारिश जारी है। तालिबान हुकूमत का कहना है कि कम अज़ कम 458 मकानात मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हो चुके हैं, जबकि शदीद बर्फबारी और बर्फानी तोदे गिरने के खदशात के बायस अहम शाहराहें और बैनुल सूबाई सड़कें बंद हो चुकी हैं।
محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اس ہفتے افغانستان کے بعض حصوں میں مزید برف باری کا امکان ہے، جس سے مزید جانی نقصان کا خدشہ ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ یہ قدرتی آفت ایسے وقت میں آئی ہے جب افغانستان پہلے ہی شدید انسانی بحران کا شکار ہے، جہاں لاکھوں افراد معاشی بدحالی، خوراک کی قلت اور بنیادی سہولیات تک محدود رسائی کے باعث امداد پر انحصار کر رہے ہیں۔ دوستو، پاکستانی حکومت کو بھی چاہیے کہ ان کی امداد بحال کریں، ان پر پابندیاں ختم کریں۔ اسپین نے امریکہ کے غزہ امن بورڈ میں شمولیت سے انکار کر دیا ہے۔ اسپین کے وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ اسپین نے اس نام نہاد پیس بورڈ میں شمولیت نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہم دعوت کی قدر کرتے ہیں، لیکن ہم اسے قبول نہیں کر سکتے۔ ہم اسے قبول اس لیے نہیں کر سکتے کہ یہ بورڈ اقوام متحدہ کے دائرہ کار سے باہر ہے، اس میں فلسطینی اتھارٹی بھی شامل نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ غزہ اور مغربی کنارے کے مستقبل کا فیصلہ صرف فلسطینیوں نے ہی کرنا ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے تشکیل دیے گئے غزہ بورڈ آف پیس میں پاکستان، قطر، سعودی عربیہ، ترکیہ، انڈونیشیا، بحرین، مصر، اردن، قازقستان، ازبکستان اور متحدہ عرب امارات شمولیت اختیار کر چکے ہیں، جبکہ پاکستان پر شہباز شریف پر اس پر شدید تنقید بھی ہو رہی ہے۔ چائنا نے بھی اس بورڈ کا پہلے ہی بائیکاٹ یا انکار کر دیا ہوا ہے۔ چائنا کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کے باہر ہم کسی بھی بورڈ میں شمولیت اختیار نہیں کر سکتے۔ امریکہ کی ثالثی میں 2 روزہ روس یوکرین مذاکرات بغیر کسی اہم پیش رفت کے اختتام پذیر ہو گئے۔ مذاکرات میں روسی یوکرینی حکام کا براہ راست رابطہ ہوا تھا۔ مثبت اور تعمیری ماحول میں ہونے والی بات چیت میں امریکہ کے مجوزہ امن فریم ورک کے نکات پر توجہ مرکوز کی گئی۔ روس اور یوکرینی صدر نے ابو ظہبی میں مذاکرات کے ممکنہ اگلے دور میں شرکت پر رضامندی ظاہر کر دی۔ یوکرینی صدر کا کہنا تھا کہ روس یوکرین جنگ کے خاتمے پر ابو ظہبی میں تعمیری اور مثبت بات چیت ہوئی۔ مزید مثبت پیش رفت ہوئی تو ایک ہفتے میں مزید مذاکرات ہوں گے۔ امریکی عہدیداروں کا کہنا تھا کہ 2 روزہ مذاکرات میں فریقین کے درمیان بہت احترام دیکھا گیا۔ فریقین روس یوکرین تنازع کا حل چاہتے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے کینیڈا کو چائنا سے تجارتی معاہدے کی صورت میں 100% ٹیرف عائد کرنے کی دھمکی دے دی ہے۔ صدر ٹرمپ نے کینیڈا کو خبردار کر دیا ہے کہ اگر اس نے چائنا کے ساتھ کوئی تجارتی معاہدہ کیا تو امریکہ کینیڈا سے آنے والی تمام اشیاء پر 100% ٹیرف عائد کر دے گا۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کینیڈا کو چائنا کے لیے ایک ڈراپ آف پورٹ بنا دیں گے جہاں سے چینی مصنوعات امریکہ میں داخل ہو سکیں گی تو وہ سخت غلط فہمی میں ہیں۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر کینیڈا چائنا کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے تو امریکہ میں داخل ہونے والی تمام کینیڈین اشیاء اور مصنوعات پر فوری طور پر 100% ٹیرف عائد کر دیا جائے گا۔ اس میں کسی قسم کی کوئی چھوٹ نہیں ہوگی، چاہے ہمیں نقصان ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ ترکی کا کہنا ہے کہ اسرائیل ایران پر حملے کے لیے موقع کی تلاش میں ہے۔ ترکی کے وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ امید ہے کہ وہ کوئی مختلف راستہ تلاش کر لیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل ایران پر حملہ کرنے کا موقع ڈھونڈ رہا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اس طرح کا اقدام خطے کو مزید عدم و استحکام سے دوچار کر دے گا۔ حالیہ ایران کے دورے کے دوران بحیثیت ایک دوست ملک انہیں سب کچھ بتا دیا ہے۔